بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم صادقین ایجوکیشن سروسز۔ پیارے بچوں، کیسے ہیں آپ لوگ؟ مجھے امید ہے کہ آپ تمام بچے خیریت سے ہوں گے۔ بچوں، ہم نے کلاس 8 میں سبق نمبر 7 مائی خیری شروع کیا تھا، جس کا سیشن نمبر 1 میں نے آپ کو پچھلی کلاس میں کرایا تھا۔ آج میں آپ کو سیشن نمبر 2 کراؤں گی۔ سیشن نمبر 1 میں ہم نے سبق کی بلند خوانی، اس کا ترجمہ، پیراگراف اور اس کے ترجمے، الفاظ معنی اور سوال نمبر 1 کیا تھا۔ اس کے علاوہ جملے میں نے آپ لوگوں کو ہوم ورک میں دیے تھے۔ مجھے امید ہے آپ نے وہ تمام کام بہت اچھی طرح سے کیا ہوگا اپنی کاپی میں۔ بچوں، مائی خیری جو تھی، میں اس کو دوبارہ سے تھوڑا خلاصہ آپ کو سمجھا دیتی ہوں کہ مائی خیری ایک دیندار انسان تھی۔ وہ بھلائی کے کاموں میں اتنی آگے تھی کہ انہوں نے مردوں کو بھی پیچھے چھوڑ دیا تھا۔ انہوں نے فارسی اور عربی کی تعلیم حاصل کی تھی اور نہایت پرہیزگار استادوں کی زیر نگرانی انہوں نے قرآن شریف مکمل کیا تھا۔ ان کو خیرات کرنے میں بہت خوشی ہوتی تھی۔ انہوں نے غریبوں، بیواؤں، مسکینوں اور بوڑھی عورتوں کے لیے ماہوار وظیفے مقرر کر دیے تھے۔ وہ اپنے دروازے سے کسی بھی ضرورت مند کو خالی ہاتھ نہ لوٹاتی تھیں۔ انہوں نے مدرسے اور مسجدیں بنوائی، جن کا تمام خرچ وہ خود دیتی تھیں، اور بچوں کی تعلیم کے اخراجات بھی وہ خود ہی اٹھاتی تھیں۔ یہ بی بی صاحبہ تاریخ 1 رمضان المبارک کو آدھی رات کو اس دنیا سے انتقال کر گئی۔ ان کا نام آج بھی مشہور ہے۔ انہیں حالہ کے قریب خدا آباد میں دفنایا گیا تھا۔ یہ بچوں، میں نے آپ کو سبق کا خلاصہ تھوڑا سمجھا دیا۔ اب ہم سبق کا آگے کا کام شروع کریں گے۔ جی بچوں، سوال نمبر 1 میں نے آپ کو کروا دیا تھا۔ اب میں سوال نمبر 2 شروع کر رہی ہوں۔ ہن کیڑا کیڑا خیر جا کم کیا۔ ہن کیڑا کیڑا خیر جا کم کیا۔ انہوں نے کون کون سے بھلائی کے کام کیے؟ مائی خیری ॿारनि जी तालीम लाइ मदरसा क़ाइमु कया، बेवा ऐं मिसकीननि लाइ वज़ीफ़ा मुक़ररु कया ऐं केतिराई मदरसा, मस्जिदूं ऐं खूह खोटाया। मैं जवाब दोबारा पढ़ रही हूँ। माई खैरी ॿारनि जी तालीम लाइ मदरसा क़ाइमु कया, बेवा ऐं मिसकीननि लाइ वज़ीफ़ा मुक़ररु कया ऐं केतिराई मदरसा, मस्जिदूं ऐं खूह खोटाया। माई खैरी ने बच्चों के लिए मदरसे कायम किए, बेवा और मिस्किनों के लिए वजीफ़े मुकर्रर किए और कितने ही मस्जिद, मदरसे और कुएं खुदवाए। सवाल नंबर 3, हैदराबाद में संदस केड़ो यादगार आहे। हैदराबाद में उनका कौन सा यादगार है? हैदराबाद में संदस यादगार फ़कीर जे पड़ में माई खैरी वारी मस्जिद आहे। हैदराबाद में उनका यादगार फ़कीरों के एक जगह पर, फ़कीर यानी कि जो उनको मानते थे, वहाँ पर माई खैरी वाली मस्जिद के नाम से उनकी यादगार मौजूद है। जी बच्चों, अब हम सवाल नंबर 4 शुरू करेंगे। माई खैरी कदन वफ़ात कई। माई खैरी कदन वफ़ात कई। माई खैरी का इंतकाल कब हुआ? जवाब, माई खैरी तारीख़ 1 माह रमज़ान मुबारक सन 1272 जो वफ़ात फरमाई। माई खैरी तारीख़ 1 माह रमज़ान मुबारक सन 1272 जो वफ़ात फरमाई। माई खैरी ने 1 तारीख़ रमज़ान मुबारक सन 1272 को उनका इंतकाल हो गया। सवाल नंबर 5, संदस मकबरो किथे आहे। उनका मकबरा कहाँ है? जवाब, माई खैरी जो मकबरो हाला जे भरिसां खुदाबाद में आहे। माई खैरी जो मकबरो हाला जे भरिसां खुदाबाद में आहे। माई खैरी का मकबरा हाला के बराबर खुदाबाद में है। जी बच्चों, अब हम सबक माई खैरी की खाली जगह करेंगे। आप ऊपर हेडिंग डालेंगे, खाल भरियो। नंबर 1, ही बीबी साहिबा मरहूम मीर सूबेदार खान शहीद जी डैश हुई। ही बीबी साहिबा मरहूम सूबेदार खान शहीद जी रानी हुई। ये बीबी साहिबा मरहूम मीर सूबेदार खान शहीद की रानी थी। नंबर 2,
संदसि असल नालो डैश हो। संदसि असल नालो खैरुन्निसा हो। उनका असल नाम खैरुन्निसा था। नंबर 3, खेस इल्म सां निहायत घणो डैश हो। खेस इल्म सां निहायत घणो चाह हो। डैश जी हुकूमत में अरबी ऐं फ़ारसी जी तालीम राइज हुई। मीरनि जी हुकूमत में अरबी ऐं फ़ारसी जी तालीम राइज हुई। मीरों की हुकूमत में अरबी और फ़ारसी की तालीम राइज थी। थोड़े ई वक्त में हुन डैश पूरो करे वरितो। थोड़े ई वक्त में हुन कुरान शरीफ पूरो करे वरितो। थोड़े ही अरसे में उन्होंने कुरान मजीद पूरा कर लिया। नंबर 6, साल ब साल ॾाढी ख़बरदारी सां डैश कढंदी हुई। साल ब साल ॾाढी ख़बरदारी सां ज़कात कढंदी हुई। हर साल वो बाकायदा ज़कात देती थीं। नंबर 7, अल्लाह ताला डैश में ग़रीबनि जो हिस्सो मुक़ररु कयो आहे। अल्लाह ताला दौलत में ग़रीबनि जो हिस्सो मुक़ररु कयो आहे। अल्लाह ताला ने दौलत में ग़रीबों का हिस्सा मुक़ररु किया है। नंबर 8, केतिरनि ई ॿुॾड़ियुनि माज़ूर ऐं बेवा औरतुनि लाइ डैश वज़ीफ़ा मुक़ररु करे छॾिया हुअईं। केतिरनि ई ॿुॾड़ी माज़ूर ऐं बेवा औरतुनि लाइ माहवार वज़ीफ़ा मुक़ररु करे छॾियाईं। कितनी ही बूढ़ी माज़ूर और बेवा औरतों के लिए माहाना वज़ीफ़े मुक़ररु कर दिए थे। नंबर 9, संदसि ख़ैर जा डैश मिसकीननि लाइ हर वक़्तु खुलियल रहंदा हा। संदसि ख़ैर जा दरवाज़ा मिसकीननि लाइ हर वक़्तु खुलियल रहंदा हा। उनके भलाई के दरवाज़े मिसकीनों के लिए हर वक्त खुले रहते थे। नंबर 10, खेस मस्जिदनि ऐं डैश ठाहिराइण जो ॾाढो शौक़ु हो। खेस मस्जिदनि ऐं मदरसा ठाहिराइण जो ॾाढो शौक़ु हो। उनको मस्जिदें और मदरसे बनवाने का बहुत शौक़ था। नंबर 11, डैश में हिकु कबाइन मस्जिद शरीफ जुड़ाई। हैदराबाद में हिकु कबाइन मस्जिद शरीफ बनाई। नंबर 12, दुनिया जी शान शौकत दौलत ऐं इज़्ज़त खे जटाओ कोन्हे। दुनिया की शान शौकत दौलत और इज़्ज़त को कोई बका नहीं है। नंबर 13, उहा अख न हुई जिन्हनि संदसि वफ़ात ते ॻोढ़ा न ॻाढ़िया। वो आँख न थी जिन्होंने उनकी वफ़ात पर आंसू न बहाए। नंबर 14, खेस हाल जे भरिसां ख़ुदाबाद में दफ़नायो वियो। उनको हाला के बराबर ख़ुदाबाद में दफनाया गया। जी बच्चों, अब हम सबक का खुलासा करेंगे। मैं तर्जुमे के साथ पढ़ रही हूँ। माई खैरी जो असल नालो बीबी खैरुन्निसा हो। माई खैरी का असल नाम बीबी खैरुन्निसा था। हू बीबी साहिबा मरहूम मीर सूबेदार ख़ान शहीद जी रानी हुई। ये बीबी साहिबा मरहूम मीर सूबेदार ख़ान शहीद की रानी थी। हुन पंहिंजी हयाती में एतिरा त ख़ैर जा कम कया जो खेस सॾींदा ई माई खैरी हुआ। उन्होंने अपनी ज़िंदगी में इतने भलाई के काम किए कि उनको कहते ही माई खैरी थे। हुन खे ख़ैरात करण में ॾाढी ख़ुशी थींदी हुई। उनको ख़ैरात करने में बहुत ख़ुशी होती थी। केतिरनि ई ॿुॾड़ियुनि माज़ूर ऐं बेवा औरतुनि लाइ माहवार वज़ीफ़ा मुक़ररु करे छॾिया हा। कितनी ही बूढ़ी माज़ूर और बेवा औरतों के लिए माहाना वज़ीफ़े मुक़ररु कर दिए थे। संदसि ख़ैर जा दरवाज़ा मिसकीननि लाइ हर वक़्तु खुलियल रहंदा हा। उनके भलाई के दरवाज़े मिसकीनों के लिए हर वक्त खुले रहते थे। खेस मस्जिदनि ऐं मदरसनि ठाहिराइण जो ॾाढो शौक़ु हूंदो हो। उनको मस्जिद और मदरसे बनवाने का बहुत शौक़ होता था। जुदा जुदा ॻोठनि ऐं शहरनि में हुन केतिरियूं ई मस्जिदूं तामीर करवायूं ऐं खूह खोटाया। अलॻि अलॻि गांव और शहरों में उन्होंने कितनी ही मसाजिद तामीर करवाईं और कुएं खुदवाए।
حیدرآباد میں ایک کبائن مسجد شریف جوڑائی جا فقیر جے پڑھ میں اج سودو مائی خیری واری مسجد سڑجے تھو۔ حیدرآباد میں ایک گنبد والی مسجد بنوائی جو فقیر کے پڑھ میں آج تک مائی خیری والی مسجد کے نام سے مشہور ہے۔ ہن مسجد ساں لاگو ایک دینی مدرسو پڑھ قائم کیو۔ اس مسجد کے برابر میں انہوں نے ایک دینی مدرسہ بھی قائم کیا جنہن جو سمورو خرچ پاڑ بھرندی ہوئی، جس کا پورا خرچ وہ خود دیتی تھیں۔ ان کا سوائے قرض دارن جا قرض ادا کرن، لاوارثن جے کفن دفن جو انتظام کرن اڑن بین بھلے جے کمن جو خاص خیال ہوندو ہوس۔ اس کے علاوہ قرض داروں کے قرض ادا کرنے، لاوارثوں کے کفن دفن کا انتظام کرنے اور ایسے ہی دوسرے بھلائی کے کاموں کا ان کو بہت خیال رہتا تھا۔ دنیا جی شان و شوکت دولت عزت کے چٹاؤ کونے۔ دنیا کی شان و شوکت دولت اور عزت کو کوئی بقا نہیں ہے۔ تنن کرے ہر ایک سرندی وارے کے گھڑجے تے دنیا میں کو ایڑو کم کرے جو مرن بعد سندس نیک نامی تھے۔ اس لیے ہر ایک دولت مند کو چاہیے کہ وہ دنیا میں کوئی ایسا کام کرے جو مرنے کے بعد ان کی نیک نامی ہو۔ ہی نیکوکار بی بی تاریخ پہری ماہ رمضان مبارک سن 1272 جی ادھی رات جو ہن فانی دنیا ماں رحلت کرے وئی کھیس حالہ جے برساں خداباد میں دفنایو ویو۔ یہ نیکوکار بی بی تاریخ پہلی رمضان مبارک سن 1272 کی آدھی رات کو اس دنیا سے رحلت کر گئیں۔ ان کا مقبرہ حالہ کے برابر خداباد میں ان کو دفنایا گیا۔ جی بچوں، یہ سبق کا خلاصہ تھا جو میں نے آپ کو ترجمے کے ساتھ سنایا۔ اس تمام کام کو آپ اپنی کاپی میں تحریر کریں گے۔ جی بچوں، اب آپ لوگ انڈیکس بنائیں گے۔ انڈیکس میں تاریخ لکھیں گے، فہرست اور دستخط کا کالم بنائیں گے۔ آپ نے پہلی انڈیکس میں آپ نے سوال جواب شروع کیے تھے، وہاں پر آپ سوال نمبر 1 لکھیں گے۔ یہاں آپ سوال نمبر 2 سے سوال نمبر 5 تک کریں گے، خالی جگہ کریں گے اور خلاصوں لکھیں گے، اور اسی ترتیب سے آپ کاپی میں بھی کام کریں گے۔ تمام کام کو بہت اچھی طرح صاف ستھری لکھائی میں خوشخط کیجیے گا اور نقطے ملا کر مت لکھیے گا۔ یہ تمام کام لکھنے کے بعد تمام بچے اس کو یاد بھی کر لیں۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو آج کا سبق سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ انشاءاللہ اب ہم اگلے سبق میں ملیں گے۔ اللہ حافظ۔